हमसे कहीं जब चले जाओगे तुम। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वो अपने प्यारे जो रूट के हमसे चले गए, ये तो नहीं कहना चाहिए कि रूट के हमसे चले गए, लेकिन वापस चले गए जहाँ से आए थे, जहाँ से आए थे वहाँ से चले गए। जिनकी अमानत थी वहाँ वापस चले गए। हाँ, जिंदगी से रूट के चले गए। हमारी बस यही दुआ होती है हमेशा कि हमारे माँ बाप जो भी हमें छोड़ के गए हैं वो दिल में कोई बात ना लेकर गए। अक्सर होता है ना कि आप अपने अम्मा अब्बा से बहस भी कर रहे होते हैं, कभी लड़ाई भी करने लगते हैं, लेकिन माँ बाप बहुत अच्छे होते हैं, वो माफ कर देते हैं। लेकिन औलाद के दिल में एक हसरत रह जाती है कि बाद में ज्यादा उनको इस बात की समझ आती है जब माँ बाप नहीं रहते ना। कुछ बच्चों को बाद में उनकी समझ आती है ज्यादा। उनमें से एक मैं हूँ। पहले मुझे इतना नहीं पता था कि मतलब इज्जत तो जाहिर है हर कोई करता है अपने वालिदैन की, लेकिन जितनी देर अब्बा थे तब तो जैसे लाड प्यार, क्योंकि बेटियों का बाप से ज्यादा होता है। बिल्कुल। तो मेरे अब्बा से मेरा बहुत ज्यादा था, भाई से अम्मी का था। तो जब उनकी डेथ हुई तो फिर मुझे समझ आई कि ओफो क्या चीज चली गई, क्या चीज चली गई। और अभी भी मुझे लगता है कभी नींद से इंसान उठता है ना, अब बुढ़े होने वाले हैं, कितना अरसा हो गया इस बात को, अभी भी नमान खुदा की कसम कई बार ऐसे लगता है जब सो के उठती हूँ लगता है मेरे अबू शायद आ जाएंगे। सही कह आते ही नहीं वो कभी भी नहीं आते। अब तो मेरी अम्मी कहती कि हमें जाना है बेटा उनकी तरफ, उन्होंने कभी नहीं आना। अगर आपके जीते जी आपके साथ कोई बुरा सलूक हो गया हो ना, मिसाल के तौर पे, मतलब जैसे औरत की अलैदगी हो जाती है किसी निगाह से, जैसे कि मेरी हो गई थी, सारी जिंदगी की ये हकीकतें हैं, तो उन बच्चों को तो सब्र आ जाता है बाप से दूर रहने का या कुछ भी, उनको फिर वो आदत हो जाती है। नहीं, उनको आस भी होती है ना कि हम मिल सकते हैं। हाँ जी, लेकिन जिनके चले जाते हैं उनसे कुछ ना पूछो। मुझे तो आज भी लगता है कि अभी भी मैं एक छोटी सी बच्ची हूँ और अभी भी वो मुझे इधर उधर से कहीं से कोई ना कोई आवाज दे देंगे और मैं चली जाऊंगी। इस दुनिया में आपको बहन भाई हामिद की सूरत में दुख सबसे बड़ा, शौहर का भी बहुत आपको दुख होता है कि आपकी पूरी जिंदगी जिसको हम समझते हैं कि खराब हो गई है, लेकिन इधर उधर से वही जो बातें हम लोग कर रहे हैं कि सहारा मिल जाता है। हमारी फील्ड बहुत अच्छी है, काम कर लिया, सब्र आ गया, ये हो गया वो हो गया, लेकिन उस चीज का सब्र आपको कभी नहीं आ सकता, माँ बाप का कभी भी नहीं हो सकता। अब सारी जिंदगी अपनी माँ को, माएँ बेचारी तो बूढ़ी होती हैं, उनको फिर आप वो उनके अंदर से भी वो चीज नहीं जाती। कोई खुशी होगी तब वो आपको याद आएंगे, कोई दुख होगा तब खुशी होती है तब ज्यादा याद आते हैं और इंसान रो पड़ता है। खुशी के मौके पे इतना याद आते हैं जो अपने आप के करीब होते हैं, इतना याद आते हैं। और निदा दुखों में भी ना कभी कोई बात हो जाएगी। अभी शहनाज कह रही थी कि अब हर बात तो हर किसी के साथ इंसान नहीं शेयर कर ले सकता ना, कोई बात कह दे। जवानी में तो और ज्यादा होता था कि भाई हाय फला ने ये बात कह दी, आज मेरे अब्बू होते ना, एक छोटा सा बेबी बन जाना, अगर आज मेरे अब्बू होते ना तो वो इनको जरूर बता। अब्बू ने क्या, हालांकि वो कोई पहलवान तो नहीं होते ना, पहले दौर में कोई पिस्टलें तो नहीं लगाई भी होती नहीं, बड़ा हौसला होता है एक बड़ा, लेकिन वो जो लाड था ना, मेरे तो इतने लाड, फिर शादी हुई, फिर दुख, मेरे से ना कुछ पूछो उनके बारे में। मैं तो बड़ी जज्बाती, यहाँ पे भी अपने पेरेंट्स के लिए हर कोई जज्बाती होता है। जितना भी कोई आपको सोफिस्टिकेटेड नजर आएगा, जो होता है ना अपनी चीजें बयान नहीं कर पाएगा, लेकिन आई डोंट नो, अभी नुमान इतने बॉडी बिल्डर टाइप नजर आते हैं और होता है ना कि हर चीज पे हंस रहे होते हैं वो, लेकिन ऑब्वियसली अपने पेरेंट्स के लिए, अपने बाप के लिए, छोटा सा बच्चा ही हमारे हाथों का बच्चा नुमान, जब से देख रही हूँ। लेकिन देख ले, एक बाप बन के, एक बेटा बन के, एक हस्बैंड बन के, छोटे से बच्चे से सकते नहीं गल्ला पे नहीं, कोई मजाक काम तो नहीं है ना। वही तो, माँ बाप का नेमल बदल कोई होता नहीं है। और जैसे फायजा ये कह रही थी कि कितने अरसे तक ये कब्रिस्तान जाती रही है, वो एक अटैचमेंट जो अपनी अम्मा से थी, एक दोस्त की हैसियत से, वो इंसान को, और अभी 1 साल हुआ है और फिर उसके बाद तुम्हारे बच्चे भी अटैच होंगे ना अम्मा से तुम्हारी। हाँ, लेकिन असल में वो इतने छोटे हैं कि हमने उन्हें फिर बताया नहीं, बिकॉज दे कांट अंडरस्टैंड इट। बेटी मेरी 5 साल की है, बेटा 3 साल का, तो फिर वो समझ नहीं सकते, वो समझ ही नहीं सकते। तो हाँ, हालांकि वो बहुत ज्यादा उनके साथ सवाल करते हैं कहाँ गई नानी, या हाँ, वो अम्मी जैसे वेकेशंस पे चली जाती थी इधर उधर, तो मैंने ये कहा कि वेकेशन पे आई थिंक सबसे अहम चीज़ बस ये होती है कि आपको रिग्रेट ना हो, लाइक
میں آئی فیل مائی سیلف ویری لکی کہ اللہ کا شکر ہے مجھے کوئی ریگریٹ نہیں ہے کہ میں نے ان کے ساتھ ٹائم نہیں بتایا, میں نے ان کو اگنور تو نہیں کر دیا, میں نے کوئی فائنینشلی تو کوئی زیادتی نہیں کر دی ان کے ساتھ, یا آپ تو لکی ہیں ماشاءاللہ اسلام میں. میں اس بارے میں بہت اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ ایسا کچھ کوئی نوبت نہیں آئی. پچھتاوا نہیں رہ گیا کوئی زندگی. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, اور یہ خود ایکچولی انہوں نے ہی مجھے سکھائی تھی. وہ کہتی تھی کہ ایک تو ہمیشہ آپ جو بھی کریں آپ کا ضمیر بہت مطمئن ہونا چاہیے, اور کوئی ریگریٹس, کوئی پچھتاوا نہیں ہونا چاہیے کسی بھی معاملے میں. لیکن ایک بات انہوں نے کہی ہے کہ خاص طور پہ جب عورت کا گھر ٹوٹتا ہے نا, جب اور اس کا باپ نہیں اس کے سر پر ہوتا, تو پھر اس کو یہی فیلنگ آتی ہے کہ آج اگر میرا باپ زندہ ہوتا نا تو جو میرے ساتھ ابھی ہوا وہ نہیں ہوتا. یہ ان کو بتاتے ہیں, یہ ایک ہوتی ہے باپ, چیز. میں کہتی باپ کی جوتیاں پڑی ہوں نا بندے کا بڑا روب ہوتا ہے. میاں کی جوتیاں پڑی مجھے لگتا ہے نہیں تو جو قابل ہوتا ہے ان کے اوپر بھی ایک روب ہوتا ہے کہ اس کی پیچھے بیک ہے, اس کا باپ ہے, باپ کا, بھائی کا ایک بڑا رول. کوئی گھر کا مرد ہے, ہم اس کے ساتھ کوئی زیادتی کریں گے تو پیچھے ان کی بیک ہے. لیکن شادی کے بعد بھائیوں میں بھی میرے خیال میں ظاہر اپنی اپنی لائف ہوتی ہے, وہ چیز نہیں رہتی, وہ چیز نہیں رہتی. بات ہوتی ہے لیکن اپنی ماں اور اپنے باپ جو ہوتے ہیں نا اس جیسا کوئی نہیں. میں ایک چیز پہ بڑا بلیو کرتا ہوں کہ دن بہ دن ہماری لائف بہت بزی ہوتی جا رہی ہے, کمپلیکیٹڈ ہوتی جا رہی ہے, ہم کئی اپنی ویلیوز کو پیچھے چھوڑتے جا رہے ہیں. میں ان لوگوں کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں جو اپنے پیرنٹس کے ساتھ ہوتے ہیں, ان کو ساتھ رکھتے ہیں, ان کے ساتھ ہوتے ہیں. بہت بڑی ان کی زندگی میں بڑی بڑی اپرچونٹیز آتی ہیں, مگر وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں کہ یار نہیں یار, میں آج پوسٹنگ کر کے اگر انگلینڈ چلا جاؤں گا تو میری پیرنٹس تو پیچھے مطلب ہے کہ ٹھیک ہے میری ٹیلی فون پہ بھی, حالانکہ اب کالز تو فری ہو گئی ہیں بالکل. اچھا نعمان, اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنی جو لوزرز ہوتے ہیں زندگی میں, اور وہ اس وجہ سے کہتے ہیں, وہ اپنا سوچتے ہیں, وہ کہتے ہیں اماں ابا کی وجہ سے فلاں بھائی دیکھو آگے نکل گیا, کیونکہ اس کے ساتھ ماں باپ نہیں رہتے تھے, لیکن میرے ساتھ رہتے تھے تو دیکھو میں ادھر ہی ہوں, میرے ساتھ رہتے نا اس لیے میں آگے نہیں نکل پاتا. کیونکہ آپ کو دیکھیں, آپ کو دنیا جہان میں, مجھے معاف کر دیجیے گا میں ایک بات کرنے جا رہا ہوں, میاں مل جاتے ہیں, بیویاں مل جاتی ہیں, آپ کو ماں باپ دوبارہ نہیں ملتے. بہت بڑی بات, آپ نہیں آتے, یہی تو آپ کو زندگی میں ہر چیز مل سکتی ہے, آپ کے سرکمسٹانسز ہیں آپ کو کہاں سے کہاں لے جائیں گے, مگر آپ کو ماں باپ نہیں مل سکتے دوبارہ, کچھ بھی کر لیں آپ. تو وہ جو ٹائم ہے چاہے جیسا بھی ہے, میں نے ایسے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جن کے اللہ ان کو بہت دے گا کہ 10-10 سال سے پیرنٹس جو ہیں بیڈ پہ ہیں, ایون پوٹی پیشی نہیں کر سکتے, اور اولاد ان کی ہیلپ کری ہوتی ہے. کئی بہوؤں نے بہت سپورٹ کیا, کئی بچوں نے بہت سپورٹ کیا, مطلب ہے کہ وہ, اور پھر یہ ہوتا ہے کہ ان کے آگے آتا ہے یہ چیز, جو آپ اگر اپنے پیرنٹس کے ساتھ ایسا کریں. یہ تو دنیا پہ ہے نا, کیونکہ جو آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ کریں گے نا, آپ کے بچے بھی وہ آپ کے ساتھ کریں گے. مکافات عمل. ایگزیکٹلی, مطلب ہے کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم بہت بزی ہیں, ڈرائیورز کے ہاتھ چھوڑا ہوا ہے, ملازموں کے ہاتھ بچوں کو چھوڑا ہوا ہے, ادھر سب بزی ہیں. ایک ٹائم آئے گا کہ ان بچوں کو اگر آپ ملیں گے نا, ان میں ویلیوز نہیں ہوتی, ان بچوں کے اندر وہ افیکشن نہیں ہوتی ہے کہ وہ ایک بچہ آپ کو جب ڈالتا ہے نا آ کے, آپ کو پتہ چل جاتا ہے آپ کو کتنے پیار سے مل رہا ہے. ایک بچہ آپ کو دور سے ہائی کر کے چلا جاتا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ان کے گھر میں اتنا ہی ڈسٹنس ہے, اس سے قریب نہیں ہوتے. ہمارے اسلام میں جو باتیں ہیں اگر ہم انہی پہ عمل کرنا شروع کر دیں, بڑی عام سی بات ہے نا یہ, کہ اگر اپنے ماں باپ کا روز آپ محبت سے منہ دیکھیں, شکل ان کی دیکھیں, تو آپ کا حج ہے. چھوٹی بات ہے, اس میں کوئی حکمت ہے تو کہا گیا نا. آپ کے ابو کی جب ڈیتھ ہوئی تو آپ سپورٹ کون کرتا تھا پھر فیملی کو اس کے بعد؟ کوئی بھی نہیں. خود آپ گھر میں ہم لوگ رہتے تھے, اس کا ایک اوپر والا جو پورشن تھا وہاں سے کرایہ آتا تھا, اور میری ماں, اللہ میری ماں کو زندگی دے, میری ماں نے انتھک محنت کی. میری امی نے کڑھائیاں سلائیاں کی, انہوں نے بہت کوشش کی کہ میں پڑھ جاؤں, میرا بالکل پڑھائی کی طرف کوئی رجحان نہیں تھا. میرے دل میں میری ماں کی محنت جو تھی نا وہ روزانہ پل رہی تھی. میں اپنی امی کو دیکھتی تھی, پھر میں سوچتی تھی, میں اتنی ترم خان نہیں تھی, عام سی شکل و صورت کی تھی, لیکن میرے دل میں یہ تھا کہ کبھی تو کچھ نہ کچھ کر سکوں گی. لیکن اپنے ابا کو زیادہ نا خوشیاں نہیں دکھا سکی. جب بھی کوئی خوشی دیکھی, اس کے بعد امی نے حج کیا, بھائی کی شادی کی, پھر ایک بہتر گھر اور لیا, اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا اسی کام سے, لیکن ان کی کمی نہیں کوئی محسوس ختم کر سکا. ایک سوال بہت کامن ہو گیا جو مجھے بڑا عجیب لگتا ہے, آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ نہیں لگتا. اچھا آپ کی امی آپ کے ساتھ رہتی ہیں, سوچو کیوں نہ رہیں بھائی. یہ ایک سوال جو مجھ سے کیا جاتا ہے نا تو میں بڑے حیرت میں کہتا ہوں نہیں ہم ان کے ساتھ رہتے ہیں. پیاری بات ہے یہ. تو وہ ایسا ایک سوال آتا ہے کہ جیسے کہ اچھا مطلب یہ 2 ڈیفرنٹ گھر ہونے چاہیے.
तो मुझे उस सवाल की आज तक नहीं वेस्ट का समझ आई। इन्फ्लुएंस कुछ ज्यादा तवाज़न ठीक नहीं नहीं, मुझे बहुत लोग पूछते हैं, नहीं तवाज़न नहीं, ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि एक नॉर्मल सिस्टम है। ये हैरान कोई- नुमान हैरान होते हैं ना। वो खामखा के मॉडर्न बने हुए अपनी तरफ से ना। मतलब है कि मैं सिस्टम में जितना मतलब फायदा है वहाँ कहीं भी नहीं है। एग्जैक्टली जितना आपको एडवांटेज जॉइंट फैमिली सिस्टम में है आप सोच भी नहीं सकते। अब मेरी अम्मी जो हैं वो इतनी कमजोर हो गई थी इस हादसे के बाद, अब इस वक्त वो लायंस क्लब की प्रेसिडेंट हैं। वो इस वक्त इतना काम कर रही हैं, इतना वो लोगों को हेल्प कर रही हैं, इतना सपोर्ट कर रही हैं, इतना सब कुछ कर रही हैं। मतलब है कि हमने उनको जवान रखा हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक। हम उनको पुश करते वही हैं ना, कि नहीं। हमारे पड़ोसी मुल्क में होता है ना, अम्मा को सफेद कपड़े पहना दो, चूड़ियां तोड़ दो, फलाना। नहीं भाई, हमारे यहाँ तो ये नहीं होता। रोजाना लड़ाई, आप वॉक पे नहीं गई, आप देखें वो इतनी आंटियां नीचे वॉक, आप क्यों नहीं जाती हैं? आप हमारी उनसे अच्छी बात है। एक रिलेशनशिप ही ऐसा है दोस्त, हमारी लड़ाइयां डेली बहस से होती हैं, मगर हमने वो एक रिलेशनशिप आज तक वही रखा हुआ है जो अब्बू ने चलाया था। शाबाश। एक छोटे से ब्रेक लूंगी जी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। अपने माँ बाप की बातें इस तरह करना बहुत अच्छा लगता है हर औलाद को, और जब स्पेशली जब दोस्त बैठे होते हैं ना, तब वो आई डोंट नो एक माहौल सा बन जाता है जब आप अपने पेरेंट्स की बात करना शुरू होते हैं, और उस वक्त फिर आप रियलाइज करते हैं कि आपके लिए आपके पेरेंट्स क्या अहमियत रखते हैं, फिर आपको आहिस्ता आहिस्ता पता लगना शुरू होता है। तो एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा वापस आएंगे और इस बहुत ही प्यारी सी डिस्कशन को हम दोबारा आगे बढ़ाएंगे, जो हम अपने माँ बाप, अपने प्यारों के लिए करें कि उनकी जब वो थे तो हमारी ज़िंदगी कैसी थी, और जब वो चले गए तो वो हमारे दिल में अब तक बाकी हैं, उनकी यादें। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। छोड़ के